अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नादरीन, मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज नादरीन डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र करूंगा। डोनाल्ड ट्रंप वैसे अब अमेरिका के सदर तो नहीं रहे, लेकिन अभी तक उनका इन्फ्लुएंस है, अभी तक वो खबरों की जीनत है। कोई ना कोई बात डोनाल्ड ट्रंप से मंसूब होती है और वो खबरों की जीनत बन जाती है। उनको खबरों में रहने का भी शौक था। जब नादरीन वो इलेक्शन लड़ रहे थे तो कोई यकीन ही नहीं कर सकता था कि एक ऐसा शख्स, ऐसी सोच रखने वाला शख्स मुस्तकबिल में अमेरिका का सदर होगा। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने सारे खदशात दूर कर दिए और उन्होंने बता दिया कि वो अमेरिका के सदर कैसे बने, किस तरह उन्होंने अमेरिका की सदारत संभाली। जब वो सदर भी बने तो उनके कुछ ऐसे फैसले थे, कुछ ऐसी हरकत थी जो बायस मज़ा बनी और पूरी दुनिया में वो लोग एंजॉय करते रहे उससे। और उसके अलावा जो उन्होंने कुछ सख्त इक़दामात का ऐलान किया था जो वैसे होने नहीं जा रहे थे, लोग मजाक में ही ले रहे थे। जैसे उन्होंने कहा कि मैं मेक्सिको के साथ वॉल बनाऊंगा, दीवार बनाऊंगा, उस पर भी उन्होंने काम शुरू कर दिया। इसराइल के साथ तल्कात बेहतरीन किए और कुछ उन्होंने ऐसे काम किए कि नाजरीन उन्होंने बता दिया जैसा वो कहते हैं वो ऐसा करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप नाजरीन मुख्तलिफ सोचते हैं, उनके सोचने का अंदाज़ बड़ा मुख्तलिफ है। और जब कोविड-19 शुरू हुआ तो उसके बाद से उनकी है जो है मकबूलियत का ग्राफ कुछ कम हुआ। अदरवाइज़ लग ऐसे रहा था कि वो दोबारा अमेरिका के सदर बन जाएंगे। फ़िलहाल तो नादरीन वो उनको फेसबुक, यूट्यूब ने बैन किया हुआ है, ट्विटर ने बैन किया हुआ है कि वो जो है ना कोई चीज़ अपलोड नहीं कर सकते सोशल मीडिया पर। उनके ख़िलाफ़ एलिगेशन है कि उन्होंने वायलेंस को उजागर किया है, उन्होंने वायलेंस की तरफ लोगों को तरगीब दी है। और इसके ख़िलाफ़ अमेरिका के ऑरेंज जायंट जो कंपनीज़ हैं सोशल मीडिया के, इनके बहुत सख्त रूल्स हैं। तो नाज़रीन आज बात करूंगा कोविड-19 पैंडमिक के बाद। नाज़रीन कोविड-19 पैंडमिक जब अमेरिका में स्टार्ट हुआ तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये जो है चाइनीज़ वायरस है, ये चाइना का इंपोर्ट करदा वायरस है और इससे हम अमेरिका को महफूज बनाएंगे और हमने इक़दामात उठा लिए हैं और ये मेरे ख़िलाफ़ साजिश है जी कि मुझे इलेक्शन से हराया जाए और उन्होंने एक ऐसा वायरस छोड़ दिया है। तो अब नाज़रीन मैं आपके साथ मज़े की आज बात शेयर करूँगा कि अमेरिका के अंदर जो वाशिंगटन पोस्ट है उसके सहाफ़ियों ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है नाइटमेयर सिनेरियोज इनसाइड द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन रिस्पांस टू द पैंडेमिक डेट चेंज हिस्ट्री। और इन्होंने इसमें बड़े दिलचस्प वाक़यों का जिक्र किया है, वाक़यात का जिक्र किया है और इसमें उन्होंने खाना जंगियों के बारे में भी जिक्र किया कि वाइट हाउस में क्या खाना जंगियाँ थी। नाज़रीन बहुत मज़े की एक तजवीज़ दी डोनाल्ड ट्रंप ने, जैसी कि उनकी पर्सनालिटी थी ऐसी उन्होंने तजवीज़ दे दी। उन्होंने ये तजवीज़ दी इजलास में जब वो कोविड-19 शुरू हुआ था फरवरी 2020 में। उन्होंने कहा कि जितने भी कोविड-19 के पेशेंट हैं हम उनको ग्वांतानामो भेज देते हैं। नाज़रीन ये तो बड़ी अनहोनी बात हुई। ग्वांतानामो जेल जो है अमेरिका की बड़ी मशहूर है, वहाँ कैदी भेजे जाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि कोविड-19 के पेशेंट्स को हम वहाँ भेज देते हैं। ये तजवीज़ उन्होंने कोविड-19 के इजलास में कही। नाज़रीन हुआ यूँ कुछ कि अमेरिकी महकमा सेहत के जो आला अहदेदार थे वो उनके साथ इजलास में शामिल थे और वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तजवीज़ दी कि क्या हमारे पास कुछ ऐसा खाली जजीरा है जिस पर हम कोविड-19 के पेशेंट्स को या जो अफेक्टेड लोग हैं उनको भेज सकते हैं ताकि ये बीमारी से बचा जाए। तो नाज़रीन उन्होंने एक बड़ी खुद ही दिलचस्प जो है ना राय दे दी। उन्होंने कहा कि हम उनको एक ऐसे जजीरे पर मुंतकिल करते हैं जो सबसे कटा हो। उन्होंने कहा कि क्यों ना इनको ग्वांतानामो जो है ना वो भेज दिया जाए। तो ये एक बड़ी हैरानकुन तजवीज़ थी। सब लोग हक्का बक्का रह गए, एक दूसरे की शक्लें देखने लगे कि ये अमेरिकन सदर क्या कह रहे हैं, क्या ये तजवीज़ दे रहे हैं। अगर ये बात मीडिया में निकल आई तो इनका कितना मजाक बनेगा और इन पर कितना क्रिटिसिज्म होगा अमेरिका के अंदर। लेकिन जो हैं ट्रंप साहब उनकी अपनी एक लॉजिक्स होती हैं। तो नाज़रीन इस किताब में मज़ीद ये कहा है कि ट्रंप ने कहा कि कोरोना की टेस्टिंग से उनके इमेज को ख़तरा हो रहा है। जितने ज़्यादा लोग उनकी कैबिनेट में जो हैं उनकी टेस्टिंग हो रही है और उनको कोविड पॉजिटिव हो रहा है तो जो है इससे नाज़रीन उनकी जो है ना पॉलिटिकल उनका नुकसान पहुँचाया जा रहा है और उनको इलेक्शन हरवाने की साजिश की जा रही है। तो नाज़रीन वो इसके अलावा इस किताब में
دیکھا ہے کہ وہ امریکہ کے جو ہے نا محکمہ صحت کے 2 اعلیٰ عہدیداروں کو بھی برطرف کرنا چاہتے تھے، جنہوں نے آسٹریلوی جو ہے کروز یا بحری جہاز میں موجود کورونا میں مبتلا امریکی شہریوں کو واپس ملک بلایا اور میڈیا میں اس کی تصدیق کی۔ تو بیسیکلی ٹرمپ کی یہ اسٹریٹجی تھی، اس کووڈ-19 کے وائرس کو چائنا پہ ڈال دیا جائے اور بتایا جائے کہ یہ چائنیز وائرس ہے اور امریکہ جو ہے اس سے بچا ہوا ہے، محفوظ ہے، اور امریکہ میں اس کا افیکٹ کوئی نہیں ہوگا۔ اور وہ چاہتے تھے کہ امریکہ میں اگر کوئی کیسز بھی آتے ہیں تو وہ چھپ جائیں تاکہ ان کا امیج بہتر رہے اور وہ الیکشن جیتیں۔ اور ویسے ناظرین، ان کو الیکشن ہاروانے میں کووڈ-19 کا بھی بڑا کردار رہا ہے، یہ بات ایڈمٹ کرنی پڑے گی۔ تو ناظرین، محکمہ صحت کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں انہوں نے کتاب میں یہ لکھا کہ امریکی صدر نے کہا کہ ہم دنیا سے اشیاء جو ہے درآمد کرتے ہیں، تاہم ہم کوئی وائرس جو ہے نا وہ درآمد کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اس لیے جو امریکہ کے شہری باہر ہیں تو وہ باہر ہی رہیں اور ان کو ملک میں نہیں آنا چاہیے۔ اور وہ ایسی پالیسیز بنا رہے تھے کہ یہاں کے جو امریکہ کے شہری ہیں ان کو ہم گوانتانامو بے جو ہے نا وہاں منتقل کر دیں یا ان کو ایسے جزیرے پر، جو باعث ہنسی تھا۔ اور اب یہ بکس میں جو ہے، جو بک کا نام ہے نائٹ میئر سینیریوز انسائڈ دی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن رسپانس ٹو دی پینڈیمک دیٹ چینج ہسٹری، اس میں یہ انکشافات کیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ بات ہوئی امریکہ کی جانب سے، اور امریکہ جو ہے ناظرین افیکٹ بھی بہت زیادہ ہوا جو ہے کووڈ-19 سے۔ پہلے تو یہ اس کو چائنیز وائرس کہہ رہے تھے اور سازش سمجھ رہے تھے چائنا کی، لیکن اس نے امریکہ کے اندر بہت تباہی مچائی۔ یہ وائرس کووڈ-19 چائنا سے تو نکلا، لیکن ناظرین اس نے امریکہ کو بہت افیکٹ کیا۔ امریکہ میں سب سے زیادہ جو دنیا کا جو ملک متاثر ہوا ہے کووڈ-19 سے وہ امریکہ ہوا ہے۔ وہاں پر ناظرین 6 لاکھ سے زائد افراد کی ہلاکت ہوئی اس وائرس سے ناظرین، اور جو شہر تھا، جو سٹی تھا نیو یارک، وہاں ڈیتھ ریشیو بہت زیادہ تھی۔ اور ناظرین، جو ہلاک ہونے والے افراد میں سے 4 لاکھ لوگ صرف ٹرمپ کے دور میں ہلاک ہوئے۔ اور جب اتنے بڑی تعداد میں امریکہ میں لوگ ہلاک ہوئے، ان کو پراپر ویکسین نہیں لگی، ان کی ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکی کیونکہ اس وقت تک ویکسین نہیں آئی تھی، تو اس کا افیکٹ پڑا امریکہ کے الیکشن پر۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ امریکہ کا الیکشن ہار گئے، اسی وجہ سے ہار گئے۔ وہ ٹھیک کہہ رہے تھے، وہ سمجھ گئے تھے کہ اس وائرس کے بعد ان کا جیتنا مشکل ہے۔ ورنہ ناظرین، میں خود بھی امریکہ گیا ہوں 2018۔ کچھ ان کی جو انٹرنیشنل پالیسیز تھی وہ سخت تھی، لیکن ڈومیسٹک پالیسیز بڑی ان کی اچھی تھی۔ وہاں پر انہوں نے امپلائمنٹ بہت زیادہ کریٹ کی اور بہت زیادہ نوکریاں امریکیوں کے لیے پیدا کی، اور یہی لگ رہا تھا کہ وہ دوبارہ جیت جائیں گے۔ لیکن کووڈ-19 میں جب لوگوں نے دیکھا کہ وہاں پر جو ہے ان کے لیے صحت کی سہولیات نہیں ہیں، تو اس کا افیکٹ پڑا اور امریکہ میں اتنی زیادہ ڈیتھ ہوئی۔ اور ٹرمپ صاحب کی تجویز بھی بڑی فنی تھی کہ ان کو ایک جزیرے پہ منتقل کرتے ہیں اور وہ گوانتانامو تو نہیں ہو سکتا تھا، لیکن کوئی اور جزیرہ اگر وہ منتقل کر لیتے تو وہ ٹھیک تھا۔ خیر ناظرین، یہ آج کی خبر تھی، مزاحیہ خبر تھی کہ ٹرمپ جو ہیں کووڈ-19 کے پیشنٹس کو جو ہیں وہ گوانتانامو منتقل کرنا چاہتے تھے، جو اس بک میں انکشافات ہوئے ہیں۔ تو میں ناظرین مزید آپ کے ساتھ نئی ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ مجھے یعنی نعمان اشفاق مغل کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔